अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और डिस्कस करेंगे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानब से जारी किए गए नए एदाद व शुमार, जिसमें बताया गया है कि 16 माह के दौरान स्टेट बैंक ने ओपन मार्केट से तकरीबन 10 अरब डॉलर्स खरीदे। अब ये रकम गई कहाँ, ये नहीं बताया गया, सिर्फ खरीदारी बताई गई है। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि आपको बताएं कि इतनी बड़ी रकम खरीदने के बावजूद हमारे डॉलर ज़खायर एक हद तक ज़रूर बढ़े हैं, लेकिन हमारे कर्जे सच कम नहीं हुए। ये ज़्यादा शुमार जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जारी किए हैं, ये जून 2024 से लेकर सितंबर 2025 तक के, जो कि 16 माह का अरसा है। अब इस दौरान सबसे ज़्यादा पैसे जो पाकिस्तान ने ओपन मार्केट से खरीदे वो महीना था अक्टूबर 2024 का, जब 1 अरब 15 करोड़ डॉलर्स ओपन मार्केट से खरीदे गए थे, यानी मनी एक्सचेंज कंपनी से खरीदे गए थे। और उसके बाद मुख्तलिफ महीनों में मुख्तलिफ पैसे खरीदे जाते रहे। इस वक्त मुल्क के पास जो टोटल डॉलर्स कैश में बैंकों के अंदर मौजूद है वो है 21 अरब डॉलर्स। लेकिन इसमें से जो पैसे हमारे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास है, यानी कि जो रियासत पाकिस्तान की मलकियत है, वो 15 अरब 90 करोड़ डॉलर्स है। 5 अरब 12 करोड़ डॉलर्स जो हैं वो प्राइवेट लोगों ने अपने बैंकों में रखवा रखे हैं, जो कि डॉलर अकाउंट्स होते हैं। ऐसे लोग जो कि बाहर काम करते हैं, एक्सपोर्टर्स के पैसे हैं, जिन्हें पाकिस्तान में डॉलर अकाउंट खोलने की इजाज़त है। कहने को तो हमारे पास 21 अरब डॉलर्स की बड़ी रकम मौजूद है, और ये रकम 4 माह की हमारी इंपोर्ट्स कवर करने के लिए काफ़ी है। लेकिन ये रकम भी हमारी अपनी रकम नहीं है। इसमें से जो असल हमारी रकम है वो 2 अरब 50 करोड़ डॉलर्स के करीब है। आप सोच रहे होंगे वो किस तरह, तो सुनते जाइए। 21 अरब डॉलर्स में से 12 अरब डॉलर्स तो हमारे दोस्त ममालिक के हमारे पास रखवाए हुए उधार के अमानतन पैसे हैं। हाँ, हम उस पर सूद जरूर अदा करते हैं। हर साल 4% हम औसतन इन पैसों पे सूद अदा करते हैं। सऊदीया के पैसे हैं, यूएई के पैसे हैं, और हमारे दोस्त चाइना के पैसे। लेकिन उन्होंने हमारे अकाउंट में पैसे रखवा कर कम से कम दुनिया को तो बताया ना कि पाकिस्तान की जेब खाली नहीं है, उधार के सही पैसे जरूर पड़े हैं। कोई दोस्त तो है जो इन पर एतबार करते हैं। फिर लेटेस्ट अभी IMF ने 1 अरब 20 करोड़ डॉलर हमें दिए हैं, वो भी हमारे पास मौजूद है। ये जो पैसे हम लोग मार्केट से खरीद रहे हैं, ये बेसिकली हमारे ज़्यादा कर्जे उतारने पे खर्च हो रहे हैं, और थोड़े से हमारे ज़र्स बेहतर करने के लिए भी इस्तेमाल हो रहे हैं। ऐसे ही तो पिछले 70 दिनों के दौरान हमारा रुपया गिरा नहीं है, बल्कि निस्बतन डॉलर के मुकाबले में मजबूत हुआ है। हर रोज़ कोई 1, 2, 3 पैसे हम लोग डॉलर के मुकाबले में मुसलसल गुज़िश्ता 70 दिनों से मजबूत होते जा रहे हैं। ये भी हमारी एक किस्म की अचीवमेंट समझिए। अगर हम मार्केट से ये पैसे ना खरीद पाते तो आज हमारे यहाँ जो डॉलर 280 रुपये का है वो शायद 300 रुपये को भी क्रॉस कर चुका होता। तो एक जो वाज़ेह फ़र्क नज़र आ रहा है कि हमारे जो बैरूनी कर्जे हैं उसमें कोई बहुत बड़ा इजाफा नहीं हो रहा। आज से साल पहले भी हमारे ऊपर जो बैरूनी कर्जा था वो 130 अरब डॉलर्स के करीब था। अब वो थोड़ा सा बढ़कर कोई 131 अरब डॉलर्स के करीब है, और हम लोग हर साल 26 अरब डॉलर्स का कर्जा उतारते हैं औसतन। उसमें से 22 अरब डॉलर्स प्रिंसिपल अमाउंट होती है औसतन, और 4 अरब डॉलर्स हम औसतन हर साल अपने टोटल बैरूनी कर्जे के ऊपर सिर्फ सूद अदा करते हैं। जी हाँ, 1000 अरब रुपए से ज़्यादा रकम ऐसी है जो कि हम गैर मुल्की जो एजेंसीज हैं उनसे लिए हुए कर्जे के ऊपर सूद अदा कर रहे हैं। अगर इसमें हम मुल्की कर्जा भी डाल लें तो हम लोग हर साल तकरीबन 8000 अरब रुपए अदा करते हैं, जिसमें प्रिंसिपल अमाउंट भी शामिल है और इसके साथ साथ सूद की पेमेंट भी शामिल है। लेकिन चूंकि पाकिस्तान के ऊपर ज़्यादा कर्जा हमारे लोकल बैंकों से लिए हुए पैसे का है, HBL से, UBL से, MCB से, अलाइड बैंक से, अल्फला बैंक से, वो किस तरह हमारी हुकूमतें जो मुल्क के अंदर अखराजात कर रही होती हैं वो तो अपने ज़राए से नहीं कर पाती, क्योंकि हमारी अयाशियाँ ज़्यादा हैं, आमदन उसके मुकाबले में कम है। तो हम लोग लोकल बैंकों से कर्जा ले लेते हैं। लोकल बैंक कहाँ से पैसे लेते हैं? मैं और आप अपने जो पैसे बैंकों में रखवाते हैं, बैंक उसी पैसे को 90% तक इस्तेमाल कर लेता है। यानी अगर एक बैंक के पास 100 करोड़ रुपया पड़ा हुआ है तो उसने 10 करोड़ रुपया रख लिया अपने पास, मैक्सिमम 20 करोड़ रुपया अपने पास सेव रखा, 80 करोड़ रुपया उसने आगे सूद पर दे दिया, क्योंकि तमाम लोगों ने वापस पैसे मांगने तो आना नहीं है।
آپ خواہ کرنٹ اکاؤنٹ میں پیسے رکھیں یا سیونگ اکاؤنٹ میں پیسے رکھیں، بینکوں نے آپ کے پیسے کو آگے سود پر دے کر پیسے کمانے ہیں۔ علیحدہ بات ہے کہ آپ کرنٹ اکاؤنٹ سے کسی قسم کا سود نہیں کماتے، لیکن بینک آپ کے کرنٹ اکاؤنٹ سے بھی پیسے آگے لینڈ کر کے پیسے کما رہا ہوتا ہے۔ پھر آپ سے اینول چارجز بھی بینک لیتا ہے، سوائے چھوٹے بینکوں کے۔ پھر آپ سے اے ٹی ایم کے چارجز بھی وہ لیتا ہے، ہر اے ٹی ایم کے ٹرانزیکشن کے چارجز بھی بینک لیتا ہے آپ سے۔ ایسے تو پاکستان میں سب سے منافع بخش ادارہ بینک نہیں بن گئے، بینک ہر جگہ سے پیسے کماتے ہیں، اور حکومت کو پیسے دینے کے علاوہ کون سا سیف سورس ہے جہاں پر آپ پیسے دے سکتے ہیں؟ یعنی کہ حکومت کو اگر آپ نے پیسے دے دیے تو وہ ڈوبیں گے نہیں، یہ فور شیور ہے۔ آپ نے انڈسٹری کو پیسے دے دیے، کل کو انڈسٹری کسی وجہ سے کولیپس کر گئی، بجلی کے نرخ بڑھ گئے، گیس مہنگی ہوگی، کوئی وجہ بھی ہوئی، انڈسٹری بند ہو گئی، تو بینکوں کے پیسے ڈوب گئے۔ پھر ایک انشورنس کا معاملہ ہے، لمبا چوڑا ایک کھلارا ہے، لیکن حکومت کو پیسے دیے ہوئے آتے ہی آتے ہیں۔ حکومت سود کے معاملے میں سب سے شریف شہری ہوتی ہے، وہ بینکوں کے پیسے باقاعدگی سے پراپر ٹائم پر ادا کر رہی ہوتی ہے۔ ابھی اگر اس سال کا ذکر کریں تو ہم لوگوں نے اس سال میں اب تک 4 ارب 40 کروڑ روپے کے قرضے واپس کر دیے ہیں، اور 5 ارب 30 کروڑ روپے کے قرضے جو ہیں ہم لوگوں نے رول اوور کروا لیے ہیں۔ میں مالیاتی سال کی بات کر رہا ہوں جو جولائی 2025 سے جون 2026 تک جاتا ہے، 6 مہینے اس کے بھی گزرے ہیں۔ ابھی بھی ہم لوگوں نے 15 ارب 30 کروڑ واپس کرنا ہے، لیکن اس میں سے 9 ارب 30 کروڑ ہم تقریباً رول اوور کروا ہی لیں گے۔ یہ وہ پیسے ہیں جو ہمارے دوست ممالک کے پیسے ہیں۔ اب ہم جو پیسے خرید رہے ہیں وہ بیسیکلی 4 ارب تو سود ادا کرنے کی مد میں خرچ ہو رہے ہیں، اور 4 5 یا میکسیمم 6 ارب ان اداروں کے واپس کرنے کے خرچ ہو رہے ہیں جنہیں ہم رول اوور نہیں کروا سکتے۔ مثلاً ابھی ہم لوگوں نے ستمبر کے مہینے میں $500 ملین یورو بانڈ کے واپس کیے ہیں۔ اب ہم نے ستمبر میں جہاں $1 ارب خریدا، اس میں سے $500 ملین ہم نے یورو بانڈ کے واپس کر دیے، باقی پیسے ہم نے اپنے پاس رکھ لیے۔ تو اس طرح ہم نے ایک ڈنگ ٹپاؤ سا سسٹم بنایا ہوا ہے۔ پاکستان فی الحال اس معاملے میں بالکل بند نہیں ہوا، لیکن ہم ہر وقت تک ملک کی امپورٹس کو روک کر اور کمپریشن کر کے ملک بھی نہیں چلا سکتے، کیونکہ آپ کا ملک ہر چیز تو نہیں بناتا نا، یعنی کہ ہر قسم کا را مٹیریل ہمارے ہاں نہیں بنتا۔ ہم ٹیکسٹائل بہت اچھی بناتے ہیں، لیکن ان ٹیکسٹائل کے اوپر جو زپیں لگتی ہیں، جو بٹنز لگتے ہیں، جو ایسیسری لگتی ہے، موسٹ آف دا کیسز ہم وہ امپورٹ کرتے ہیں۔ پھر ٹیکسٹائل کے اندر بھی ہم لوگ سال کا کوئی $1.5-2 بلین کا بل ادا کرتے ہیں کاٹن امپورٹ کرنے کا۔ یعنی کہ اگر کاٹن آپ کے پاس نہیں ہوگی تو آپ کی انڈسٹری چلے گی نہیں۔ اور ہم لوگوں نے 2015 میں تاریخ کی سب سے زیادہ 15 ملین بیلز کاٹن پروڈیوس کی، اور 2 سال پہلے ہماری وہ پیداوار گھٹ کر 5 ملین بیلز تک آ گئی۔ 3 گنا ہم لوگوں نے پیداوار گھٹائی، بجائے اس کی کہ ہمیں پیداوار بڑھانا چاہیے۔ تو ان خریدے کے ڈالرز کا ایک فائدہ تو یہ ہے کہ ہمارا قرضہ اس قدر بہت تیزی سے نہیں بڑھ رہا، بیرونی قرضے کی بات کر رہا ہوں۔ دوسرا، ہم بہت حد تک اپنے روپے کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس نئے کیلنڈر ایئر میں ہمیں کس حد تک اپرچونٹی ملتی ہے ڈالر کو مارکیٹ سے خریدنے کی۔ ناظرین، آج کا ایپیسوڈ ہمیں امید ہے ہم ایک ثقیل سا ٹاپک آپ تک کچھ آسان الفاظ میں سمجھانے میں کامیاب ہوئے ہوں گے۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔